अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए और जो चीज़ें अच्छी लगें, जो वीडियोस आपको अच्छी लगें, वो दूसरों तक शेयर करें। कल अमेरिका में सदारती इलेक्शन का इनेकाद होने जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप बमुकाबला जोसेफ बाइडेन आमने सामने खड़े हैं। जोसेफ बाइडेन डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार हैं, जबकि रिपब्लिकन के उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप हैं। अमेरिका में 3 नवंबर सदारती इलेक्शन होने जा रहा है। सारी दुनिया की नजरें इस इलेक्शन के ऊपर है। हमेशा से अमेरिका की सदारती इंतखाबात दुनिया की तवज्जो का मरकज रहे हैं और अमेरिकन अवाम ने जिसको भी मुंतखब करते हैं वो हमेशा उसके बाद इलेक्शन के बाद मुतमईन होते हैं, मुतमईन नजर आते हैं। वो आपस में लड़ाई झगड़ा दंगा फसाद तोड़ फोड़ मार धार बदअमनी का शिकार नहीं होते हैं और वो दिल से इंतखाबी नताइज को तस्लीम करते हैं। लेकिन नाज़रीन, इस मर्तबा अमेरिका की हुकूमत और अवाम को अपने मुल्क के अंदर होने वाले बगावतों का सामना है, बदअमनी का सामना है, इंसर्जेंसी का सामना है। अवाम, अमेरिकन अवाम और कारोबारी हजरात बहुत फिक्रमंद है। नाजरीन, आपको याद होगा हमने इस सिलसिले में एक वीडियो भी रिकॉर्ड करवाई थी। मिस्टर जॉर्ज फ्लॉयड मिनियापोलिस में उसको एक पुलिस ऑफिसर ने उसके गर्दन पर अपने घुटने को रख कर उसको घुटन की वजह से वो मर गया। उस घुटने के प्रेशर की वजह से जॉर्ज नामी बंदा जो मिनियापोलिस में होता था वो मर गया। उसके नतीजे में जो काली बरादरी है, जो नेग्रो बरादरी है, यहाँ के अमेरिकन काले जो लोग हैं, उन्होंने पूरे अमेरिका में इंसर्जेंसी, बदअमनी, मारधार, कत्लेआम, लूट मार का बाजार गर्म किया हुआ था। जो शरीफ लोग हैं, खुसूसन सफेद फॉर्म, वो बहुत परेशान हो गए थे और जो ब्लैक लोग भी हैं, जो अमन पसंद है, जो किसी के आगे पीछे न 3 में न 13 में, वो लोग भी परेशान थे और कारोबारी हजरात को बहुत नुकसान का सामना करना पड़ा था, जिसमें शहरियों को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा था और लुटेरों ने खूब लूट मार का बाजार गर्म किया हुआ था। ये पिछले समर की बात है, जिसके नतीजे में अमेरिका के तकरीबन बहुत सारे शहरों में कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया था और इसका हम वीडियो बना चुके हैं। आप चाहे तो उसको देख सकते हैं। हम इसमें इसके साथ अटैच कर देंगे। उस लूटमार की वजह से अमेरिकन सिक्योरिटी को खतरा लाहक है अब, जिसकी वजह से पुलिस और दीगर सिक्योरिटी डिपार्टमेंट की, अमेरिकन जो सिक्योरिटीज हैं, पुलिस वाले हैं, ऐसे जो डिपार्टमेंट हैं जो शहर में अमन व अमा के कायम करने के जिम्मेदार हैं, उनको अब तशवीश है कि कहीं ऐसा ना हो कि फिर कोई हंगामा हो, कोई लूट मार हो, कोई हालात बिगड़े। इसीलिए परेशान है, अवाम भी फिक्रमंद है, कारोबारी हजरात भी फिक्रमंद है। बड़े शहरों को लूट मार और दीगर बदमज़गी से बचाने के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं इस इलेक्शन के मौके पर। यह पहली मर्तबा ऐसा हो रहा है। अब देखना यह है कि ये इलेक्शन किस तरह मुल्की सियासियात को बदलता है। डोनाल्ड ट्रंप क्या वाकई अपने नारे, डोनाल्ड ट्रंप का नारा था मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, ये उनका नारा था, को सही साबित कर पाएंगे या नहीं। जोसेफ बाइडेन जो डेमोक्रेटिक उम्मीदवार है, वो अमेरिका के लोगों की शिकायत दूर कर पाएंगे कि नहीं, क्योंकि पहले कभी किसी इलेक्शन को ऐसी अंदरूनी मुश्किलात का
سامنا نہیں کرنا پڑا تھا، اتنے لوٹ مار بدامنی کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ لوگ آتے تھے، ووٹ دیتے تھے، چلے جاتے تھے، دنیا کا کاروبار زندگی چلتا رہتا تھا۔ لیکن اب لوگ، عوام، کاروباری حضرات سب پریشان ہیں۔ کاروباری حضرات نے اب کیا کام کیا ناظرین، اپنے اپنے کاروباری جو شو رومز ہے اس کے اوپر لکڑی کا دیوار، شیشوں پہ، پہلے شیشہ ٹرانسپیرنٹ تھا، باہر سے آپ دیکھ سکتے تھے اندر کو، اب نہیں دیکھ سکتے، لکڑی کا دیوار بنا دیا ہے اپنے بچاؤ کے لیے۔ آج امریکہ کے لوگ بہت زیادہ پریشانی کا شکار ہے، فکر مند ہے، اور کاروبار مالکان جو ہے پچھلے مرتبہ ان کو بے تحاشا نقصان اٹھانا پڑا تھا۔ ہمارے جاننے والوں کا بھی کچھ شو روم تھا جس کو لوٹ لیا گیا، اور ان بیچاروں کو، چونکہ اس لوٹ مار کا کوئی انشورنس کوریج نہیں ہے یہاں، لہٰذا ان کو کافی نقصان اٹھانا پڑا تھا۔ اب وہ ڈر رہے کاروباری حضرات کہ کہیں اس الیکشن کے موقع پہ پھر بدامنی نہ ہو، پھر لوٹ مار نہ ہو، پھر کہیں ایسا نہ ہو جو پہلے ہو چکا، جس کا پہلے انہیں سامنا کرنا پڑا۔ اس نازک مرحلے پہ ایسی لوٹ مار اگر ہوئی تو یہ کاروباری حضرات پہلے سے بروک ہو چکے ہیں، معاشی طور پہ بہت پریشان، بدحال، بینکرپٹ ہو چکے ہیں آلموسٹ، تو اب یہ برداشت شاید نہ کر سکے۔ اسی لیے اب جو الیکشن پہلی مرتبہ 300 سالہ تاریخ میں، 350 سالہ تاریخ میں امریکہ کو بد امنی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ دو شیر الیکشن میں فائٹ کر رہے ہیں، لیکن ناظرین یہاں کا کلچر ہے کہ الیکشن تک جو بھی کچھ اپوزیشن اور حکمراں آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں، اس کے بعد یہ ملک، سب سے پہلے ملک ہمارا، یہ ان کی ترجیحات ہوتی ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اس الیکشن میں جو بائیڈن آئے یا ٹرمپ آئے، جو بھی کوئی آئے، اسلام کو نقصان پہنچانے کا نہ سوچے، مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کا نہ سوچے۔ امریکن ویسے بھی عام طور پہ یہ میڈیا والے یا چند لوگ ایسے ہیں جو ریومر پھیلانے کی وجہ سے لوگوں کو لوگوں سے الگ کر رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو لوگوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے خلاف بغض ڈال رہے ہوتے ہیں، ورنہ عوام یہاں کی اپنے اپنے کام سے غرض رکھتی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ آتے ہیں یا جوزف بائیڈن ڈیموکریٹک بندہ آتا ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ یہ الیکشن امن و امان کے ساتھ انسانی خون بہے بغیر الیکشن ہو جائے گا، جو جیتے گا وہ آئے گا۔ ویسے بھی ناظرین امریکہ کی پالیسی یہ ہے، امریکن گورنمنٹ کی پالیسی یہ ہے کہ جو ان کی انٹرنیشنل پالیسیز ہوتی ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی، چہروں کی تبدیلی خالی ہوتی ہے کہ پہلے وہ صدر تھا اب یہ صدر ہے، صدر کے ایٹیچیوڈ میں تبدیلی آتی ہے۔ جیسے ٹرمپ جو ہے وہ ڈائریکٹ بولتا میں تو ہندوؤں کو پسند کرتا ہوں، ہندو کو پسند کرو، مسلمان کو پسند کرو، لیکن کسی کو بھی پسند کرو، اس سے ان کے پالیسی کو کوئی حرج نہیں ہوتا، پالیسی پہ اس کا کوئی اثر انداز نہیں ہوتا۔ ہم دعا کرتے ہیں بحیثیت مسلمان کے کہ اللہ پوری دنیا کے مسلمانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھ، اور عام طور پہ پوری انسانیت کو اپنے حفظ و امان میں رکھ۔ جو اچھے لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرما، اسلام جیسے پرامن مذہب عطا فرما جس میں وہ اپنی زندگی کو بھی خوبصورت بنا لے اور بعد از زندگی بھی ان کی خوبصورت بن جائے۔ ناظرین اگر چینل آپ کو پسند آ جائے تو آپ سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے، اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد کیجئے، یاد رکھیے، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔